बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, मैं हूं कामी और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब का मुनफरद चैनल खबरी टीवी। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तानी लड़ाका त्यारे JF-70 थंडर के जदीद तरीन विजन ब्लॉक 3 दुनिया का बेहतरीन चौथी नस्ल के लड़ाका त्यारों से भी ज़्यादा जदीद है। थंडर JF-70 ब्लॉक 3 ने अपनी सलाहितों में अमरीकी F-16 और इसके अलावा F-18 और F-15 रूस की सुखोई 27 और फ्रांस के मिराज 200 जैसे मशहूर लड़ाका त्यारों को भी पीछे छोड़ दिया। एक रिपोर्ट के मुताबिक JF-70 ब्लॉक 3 का इंजन ज़्यादा ताकतवर है। वीडियो के मजीद तफसील में जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। प्लीज कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी, वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक JF-70 ब्लॉक 3 का इंजन ज़्यादा ताकतवर है, जिसकी बदौलत यह आवाज़ के मुकाबले में 2 गुनी से भी ज़्यादा तेज़ रफ्तार से परवाज कर सकता है। इसमें ख़ास किस्म का कम वजन लेकिन मजबूत मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, जो एक तरफ तो इसकी मजबूती वजन को ज़्यादा बढ़ने नहीं देता और दूसरी जानब इसे दुश्मन रडार की नज़रों से बचने में भी मदद देता है। JF-70 ब्लॉक 3 ऐसे जदीद तरीन रडार से भी लैस होगा, जिसे जाम करना दुश्मन की फजाई दिफाई निज़ाम के लिए इंतहाई मुश्किल होगा। इसके अलावा पायलट का हेलमेट जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का शाहकार है, जो त्यारे के इतराफ से बेहतर वाकफियत के अलावा हथियारों पर बेहतरीन कंट्रोल की सलाहियत भी देता है। मौजूद ख्वातीन हज़रात, JF-70 थंडर ब्लॉक 3 में तवील फासले पर मौजूद ज़मीनी अहदाफ को बेहतर निशाना लेने के लिए खसूसी आला टारगेटिंग पोर्ट भी इजाफी तौर पर नसब किया गया है। जब किसी ज़मीनी या फिजाई अहदाफ को इनसे खारिज होने वाली हरारत या गर्माइश की बुनियाद पर शिनाख्त करने और निशाना बांधने वाले निज़ाम IRST से भी मुमकिन तौर पर लैस किया गया है। प्यारे दोस्तों, ब्लॉक 2 विजन की तरह JF-70 ब्लॉक 3 में भी दौरान परवाज ईंधन भरवाने की सहूलत है, जिसके बायस ये 2500 किलोमीटर दूर तक किसी अहदाफ को निशाना बना सकता है। ये फजा से फजा और फजा से जमीन तक मार करने वाले दूसरे मिजाइलों के अलावा नजर की हद से दूर तक मार करने वाले BVR मिजाइल से भी लैस है। पाकिस्तान की बड़ी अफवाज के लिए बनाए गए बाबर क्रूज मिसाइल में तरामीम के बाद इसे रात क्रूज मिसाइल की शक्ल दे दी गई है, जो रवायती या गैर रवायती असले से लैस करके JF-70 ब्लॉक 3 में नसब किया गया है, जिसके बाद सैकड़ों किलोमीटर दूर जमीनी अहदाफ को ठीक ठाक निशाना बनाया जा सकता है। सबसे खास बात यह है कि JF-70 ब्लॉक 3 के कॉकपिट में 2 अफराद की गुंजाइश मौजूद है। वादर है कि JF-70 थंडर ब्लॉक 1 की फी त्यारा लागत $25 मिलियन यानी कि $2.5 करोड़ थी। ब्लॉक 2 पर $28 मिलियन यानी कि $2.80 करोड़ थी फी त्यारा लागत आई थी, जबकि ब्लॉक 3 के बारे में अंदाज़ा है कि इसकी हर पैदावारी यूनिट की मुमकिन लागत $32 मिलियन यानी कि $3.20 करोड़ होगी। अगर इस लागत का मुआवजना पुराने किस्म के F-16 त्यारों और ब्लॉक 52 से किया जाए तो मालूम होगा कि इनकी असल कीमत $20 मिलियन यानी कि $2 करोड़ फी त्यारे के लगभग गया है, लेकिन ये पाकिस्तान को $34 मिलियन यानी कि $3.40 करोड़ फी त्यारे के हिसाब से फरोख्त किए गए हैं। मौजूद ख्वातीन हज़रात, कुछ माह पहले अमरीका से इसी पुराने किस्म के मजीद F-16 त्यारों की खरीदारी का मामला भी इसीलिए कठाई में पड़ गया क्योंकि अब की बार अमरीका ने पाकिस्तान से इन फी त्यारों की कीमत $87 मिलियन यानी कि $8.70 करोड़ तलब कर ली थी, जो JF-16 की पिछली कीमत से भी 2.5 गुना ज्यादा थी। अरे दोस्तों, गुज़श्ता माह भारत ने फ्रांस से 36 अदद राफेल लड़ाका त्यारे खरीदने का मुआहदा किया, जिसके तहत राफेल की फी त्यारे कीमत तकरीबन $242 मिलियन यानी कि $24 करोड़ 20 लाख तय की गई, जबकि इस मुआहदे की मजमूई लागत $8.70 करोड़ है। अदाद व शुमार से जाहिर है कि JF-70 थंडर ब्लॉक 3 अपनी खसूसी सलाहियतों के अतबार से दुनिया के जदीद लड़ाका त्यारों के हमपल्ला होने के साथ साथ पाकिस्तान के लिए कम खर्च भी है। माहरीन के मुताबिक JF-70 थंडर की बदौलत पाकिस्तान ने मकामी तौर पर
عسکری طیارہ سازی میں خود کفالت کی طرف قدم بڑھانا شروع کر دیا۔ اس میں ایک 23 ملی میٹر کی مشین گن بھی نصب ہوئی ہوئی ہے۔ یہ ہوائی جہازوں کے خلاف ST-10 اور PL-9 میزائل لے کر جا سکتا ہے۔ JF-70 سمندری جہازوں کے خلاف ایگزیکٹ یعنی کہ 801 یا ہارپون میزائل بھی استعمال کر سکتا ہے۔ یہ جی پی ایس کی رہنمائی استعمال کرنے والے بم مثلاً FT-LT اور LSM بم بھی لے جا سکتا ہے۔ پیارے دوستو، اس طیارے میں 2 عدد کمپیوٹر نصب ہیں جو اس کی ریڈار یا زمین سے موصول ہونے والی معلومات کو ہوا باز تک پہنچاتے ہیں۔ پاک فضائیہ اطالوی ریڈار استعمال کرنا چاہتی تھی، لیکن چین نے چند اہم وجوہات کی بنا پر اس کی جگہ چینی ساختہ ریڈار نصب کیا ہے۔ کیونکہ یہ ریڈار چینی اسلحے کے ساتھ موزوں ہے، اس میں 2 عدد میزائل سے خبردار کرنے والے یونٹ آگے کی طرف لگے ہوئے ہیں اور ایک پچھلی کی طرف۔ یہ 60 کلومیٹر دور تک کسی بھی آنے والے میزائل کا پتہ لگا سکتا ہے۔ اگر اسے لیزر کی رہنمائی والے بم لے کر جانے ہوں تو اسے چین کا بنایا گیا ٹارگیٹنگ پورٹ بھی لے جانا ہوگا۔ ابتدائی بناوٹ کے لحاظ سے یہ طیارہ امریکی ساختہ F-16 کی نقل تھا، جس پر امریکہ نے شور برپا کر دیا۔ میرے طیارے کی نقل نہیں اتاری جا سکتی، اس وجہ سے طیارے کی دوسری شکل F-16 اور میرائی لڑاکا طیاروں سے قدرے مشترک ہے۔ اس پورے منصوبے کی قیمت $500 ملین کے قریب ہیں، جبکہ ایک جہاز کی قیمت 15 سے 20 ملین ڈالر ہے۔ اسے پاکستان نے اس وقت بنانا شروع کیا جب امریکہ نے 1990 میں پاکستان کے 30 F-16 طیاروں کے پیسے ہڑپ کر لیے اور بعد میں پاکستان کے اوپر اسلحے کی خرید و فروخت پر پابندیاں عائد کر دیں۔ پاکستان اور چین کے علاوہ دوسرے ممالک نے بھی اسے خریدنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ ان میں الجزائر، مصر، بنگلہ دیش، مراکش، سعودی عرب، نائجیریا، میانمار اور زمبابوے شامل ہیں۔ JF-70 تھنڈر ایک کثیر المقادس لڑاکا طیارہ ہے جو پاکستان اور چین نے مشترکہ طور پر بنایا ہے۔ جہاز کی پہلی تجرباتی پرواز 2003 میں چین میں کی گئی، جبکہ اس میں مزید بہتری لا کر 2006 میں ایک مرتبہ پھر اسے آسمانوں کی وسطوں میں چھوڑا گیا۔ 12 مارچ 2007 کو 2 جہاز پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے تاکہ ان کی پرواز کے مزید تجربات کیے جا سکیں۔ ان جہازوں نے 11 روز بعد اسلام آباد میں پہلی فضائی مظاہرہ بھی کیا۔ پاکستان ایرونٹیکل کمپلیکس کامبرا میں پیداوار کے آغاز کے بعد پہلی بار 23 نومبر 2009 کو یہ طیارہ پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے تھے۔ پاک فضائیہ 2010 کے حوالے سے JF-70 جہازوں کے مکمل اسکواڈن کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ مزید کی بات یہ ہے کہ حالیہ ایئر سٹرائک میں انڈیا نے دنیا کے بہترین روسی ساختہ فائٹر طیارے سنگوئی استعمال کیے، جنہیں ہمارے JF-70 تھنڈر نے محض 90 سیکنڈ میں مار گرایا تھا۔ پیارے دوستو، بہت سارے سبسکرائبر نے ہمارے ساتھ گزارش کی تھی کہ آپ ہمیں JF-70 بلاگ 3 بلاگ 2 بلاگ 1 کے بارے میں انفارمیشن دیں، اور آج کی خصوصی ویڈیو ہمارے ان تمام سبسکرائبر کے لیے ہے جنہوں نے ہم سے گزارش کی تھی، اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو پاکستان سے نفرت کرتے ہیں، کیونکہ وہ جاننا چاہیے ان کے لیے کہ پاکستان کے پاس کیا بہترین قسم کے لڑاکا طیارے ہیں۔ اگر بھارت کے پاس رافیل طیارے آ چکے ہیں تو بھارت یہ قدر مت سوچے کہ وہ پاکستان کو کسی حساب سے بھی ٹارگٹ کر سکے گا۔ ہم اپنے تمام دیکھنے اور سننے والوں سے یہی گزارش کریں گے کہ خبری ٹی وی کی بنائی گئی تمام ویڈیو جو ملک پاکستان، پاک آرمی، ولکی ٹاپ ایجنسی ISI اور عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہیں، ان کو سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ یہ تمام تر صورتحال اور جو سچویشن ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ پاکستان کا اثاثہ ہے، JF-70 بلاگ 3 بلاگ 2 اور بلاگ 1، اور اس کے علاوہ F-16۔ یہ کیسے طیارے ہیں جو آنے والے دنوں میں بھارت کے لیے ڈراؤنا خواب ثابت ہوں گے۔ بھارت نے پاکستان کے لیے رافیل طیارے منگوائے، بارڈر کے ارد گرد مختلف قسم کی ڈیولپمنٹ شروع کر دی، اور اس ٹائم پر خبری ٹی وی کی طرف سے یہ جاری کی گئی ویڈیو بھارت کے لیے منہ بولتا ثبوت ہے اور منہ توڑ جواب ہے کہ اگر آپ پاکستان کی سرحد کو پار کرنے کی کوشش کریں گے تو پاکستانی شاہین آپ کو 90 سینکڑ کی بجائے 60 سینکڑ میں بھی گرانے کی مکمل طور پر صلاحیت رکھتے ہیں۔ 90 سینکڑ کی ہم نے بات 27 فروری اور 26 فروری کے یاد دہانی کے لیے بھارت کو ایک مرتبہ پھر بتائی گئی، جب بالاکوٹ جیسے مقام پر بھارت کی دراندازی شروع ہوئی تھی تو آپ کے شاہینوں نے 90 سینکڑ میں ان کو اتنے حد تک مجبور کیا تھا کہ وہ اپنے پے لوڈ بھی پھینک کر چلے گئے تھے۔ موجود خواتین و حضرات،
आज की वीडियो का यहाँ इख्तिताम करते हैं और गुजारिश करते हैं कि आपको हमारी अगर वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।